बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वो कौन से 5 काम हैं जिनमें जल्दबाजी करनी चाहिए, क्योंकि इन कामों में जिस कदर ताखीर होगी उसी कदर इंसान गुनाह का मुर्तकिब होगा। मोहतरम नाज़रीन, ठहर ठहर कर उम्दगी से काम करना अल्लाह की सिफ्त है और जल्दबाजी शैतान की सिफ्त है। इसमें कोई शक नहीं कि जल्दबाजी को हर जमाने में और हर कौम ने नापसंदीदगी की नजर से देखा है। इसके बरअक्स ठहर ठहर कर खुश उसलूबी के साथ काम निपटाने की तारीफ हर जमाने के जी शऊर लोगों ने की है। इस मफहूम का हामिल एक मशहूर मकूला है, सोच विचार कर ठहर ठहर कर काम करने में सलामती है और जल्दबाजी में नदामत है। इब्ने कय्युम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जल्दबाजी को शैतान की तरफ मंसूब करने की वजह यह है कि जल्दबाजी में जो फैसला किया जाता है उसमें हल्कापन, गुस्सा और तैश शामिल होता है, जो बंदे को वकार, बुर्दबारी और सबात से दूर करता है। चुनांचे इसके नताइज हमेशा बुरे होते हैं। एक हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बंदे की दुआ कबूल होती है अगर वो जल्दी ना मचाए। हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से एक कौल मरवी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भला काम उसी वक्त पूरा होता है जब उसे जल्द अज जल्द कर लिया जाए। इस कौल में भलाई के काम को जल्द करने की तरगीब है। इस अमर में कोई शक नहीं कि नेकी और भलाई के कामों में जल्दी करना और उसकी तरफ तेजी से लपकना एक पसंदीदा और काबिल तारीफ सिफ्त है। अल्लाह ताला ने भी ऐसे लोगों की तारीफ फरमाई है। तर्जुमा, ये लोग भलाइयों में जल्दी करते हैं और एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश करते हैं। सूरह अल मोमिनून एक दूसरी आयत में है, भलाइयों में एक दूसरे पर सबकत ले जाओ। सूरह अल बकरा। चुनांचे उलमाए किराम ने ठहर ठहर कर काम करने को काबिल तारीफ और जल्दबाजी को काबिल मुजम्मत 3 शर्तों के साथ ठहराया है। नंबर 1, पहली शर्त ये है कि वो काम जिसका करना मकसूद हो अगर इताअत इलाही और भलाई और नेकी के दायरे में आता है तो उसमें सबकत ले जाने की कोशिश करना और उसमें जल्दबाजी करना न सिर्फ काबिल तारीफ है बल्कि यही मतलूब व मकसूद है। मशहूर आलिम दीन अबू अल ऐना को किसी ने जल्दबाजी से मना किया तो आपने जवाब दिया कि अगर ऐसी ही बात है तो मूसा अलैहिस्सलाम कभी अल्लाह से ये ना कहते, और ए रब मैं तेरे पास जल्दी चला आया ताकि तू राजी हो जाए। सूरह ताहा। नंबर 2, वो जल्दबाजी काबिल मजम्मत है जो बगैर गौर फिक्र और तदब्बर के हो। किसी काम में गौर फिक्र और मशवरा कर लेने के बाद उसमें टाल मटोल से काम लेना कोई तारीफ की बात नहीं, ये तो सुस्ती और काहिली की अलामत है। कुरान फरमाता है, और दीन के काम में उनको भी शरीके मशवरा रखो, फिर जब तुम्हारा अज़म किसी राय पर मुस्तहकम हो जाए तो अल्लाह पर भरोसा करो। सूरह आल इमरान। नंबर 3, ठहर ठहर कर काम करने का ये मतलब नहीं कि इंसान इतनी ताखीर कर दे कि मकसद ही फौत हो जाए या मतलूबा काम का वक्त ही निकल जाए, इसलिए कि वक्त निकल जाने के बाद कफे अफसोस मलने के सिवा कोई चारा ना होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को हिदायत की थी कि ए अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, तुम 3 चीजों में कभी ताखीर ना करना। नमाज जब उसका वक्त हो जाए, जनाजा जब सामने लाकर रख दिया जाए, और कुंवारी लड़की का निकाह जब उसका बर मिल जाए। जबकि इसी बात को उलमाए किराम इस तरह से बयान फरमाते हैं कि 5 ऐसे काम हैं कि जिनमें जल्दबाजी करनी चाहिए। पहला काम, अगर आपने किसी से कर्ज लिया हो तो कर्ज की अदायगी में जल्दी करें। उसका कर्ज जितनी जल्दी हो सके उसे अदा करें ताकि उसको उसके पैसे वापस मिल सकें और वो अपनी जरूरियात पूरी कर सके। मालदार शख्स का कर्ज की अदायगी में ताखीर करना काबिल मुजम्मत फेल है। इसमें इख्तलाफ है कि जो शख्स अमदन ताखीर करे उसका ये अमल गुनाह कबीरा है या नहीं, लेकिन अगर वो बार बार इस तरह करे तो फासिक करार दिया जाएगा। हदीस पाक में है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गनी का कर्ज की अदायगी में ताखीर करना जुल्म है। बारिवायत सही बुखारी। इमाम बुखारी ने अपनी सही में बाब बांधा, लिसाहिबिल हक के मकाल, जिसका हक होता है उसको तकाजा करने में सख्ती की गुंजाइश होती है। इसके तहत लिखा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत है, जिसके पास कर्ज अदा करने की गुंजाइश हो उसका ताखीर करना उसके सजा और उसकी इज्जत को हलाल कर देता है। इज्जत को हलाल करना यह है कि कर्ज ख्वाह कहे तो मुझसे टाल मटोल कर रहे हो, और इसकी सजा उसे कैद करना है। हदीस पाक में है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक शख्स ने अपने कर्ज का तकाजा किया और उसने सख्ती से बात की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब ने उसको मारने या डांटने का इरादा किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे छोड़ दो,
کیونکہ حقدار کو سختی سے بات کرنے کی اجازت ہوتی ہے۔ باروایت صحیح بخاری۔ اگر کوئی شخص ادائیگی قرض کی نیت کر لے تو اسے تائید غیبی حاصل ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ قرض کی ادائیگی میں آسانی فرما دیتا ہے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے لوگوں سے مال لیا اور وہ ان کو ادا کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے ان اموال کو ادا کرنے کے اسباب مقدر فرما دے گا، اور جو لوگوں کے مال قرض کے طور پر لے کر ان کو تلف کرنے کا ارادہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے تلف کر دے گا۔ باروایت صحیح بخاری۔ ضرورت کے بغیر قرض لینا تو کوئی پسندیدہ روش نہیں ہے، لیکن بعض اوقات انسان حالات کے ہاتھوں مجبور ہو کر ناگزیر طور پر قرض لیتا ہے، تو اسے چاہیے کہ وسائل دستیاب ہوتے ہی جتنی جلدی ممکن ہو اس قرض سے چھٹکارا حاصل کرے، اور جب تک وسائل دستیاب نہ ہوں تو قرض خواہ سے مہلت مانگے۔ اور جو مقروض شخص قرض کی ادائیگی کا ارادہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے اسباب پیدا فرماتا ہے۔ البتہ اگر کوئی قرض لیتا ہے اور بروقت ادائیگی کی نیت بھی ہے تو قرض لینا مذموم نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس لیے قرض سے پناہ مانگا کرتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بروقت ادائیگی کا اہتمام نہ ہو سکے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز میں دعا مانگتے تھے اور تعلیم امت کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرتے، اے اللہ، میں قرض اور گناہ سے تیری پناہ میں آتا ہوں۔ تو ایک شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ قرض سے بہت زیادہ پناہ طلب کرتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص جب مقروض ہوتا ہے تو وہ بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، اور قرض ادا کرنے کا وعدہ کرتا ہے تو اس کی خلاف ورزی کرتا ہے۔ باروایت صحیح بخاری۔ محترم ناظرین، فرمایا گیا ہے کہ 5 کاموں میں جلد بازی سے کام لینا دراصل نیکی ہے اور گناہوں سے بچنے کا راستہ ہے۔ نمبر 1، قرض کی ادائیگی میں جلد بازی سے کام لینا چاہیے۔ نمبر 2، میت کو دفنانے میں جلدی کرنی چاہیے، یعنی اگر کوئی بندہ فوت ہو جاتا ہے تو اسے جلد سے جلد دفنانا چاہیے، اور یہ نہیں کہ 2 یا 3 دن تک اس کی میت کو گھر میں ہی پڑا رہنے دیا جائے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جب دنیا سے رخصت ہوئی تو اس وقت دین اسلام کا بول بالا تھا۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا وصال مغرب سے عشاء کے درمیان ہوا، جبکہ عشاء کی نماز کے ساتھ ہی آپ سلام اللہ علیہا کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی تھی، جو کہ خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ادا کی، اور اس نماز جنازہ میں حضرت عمر فاروق، عثمان غنی، علی المرتضی اور تمام جید اور جلیل القدر صحابہ اکرام رضوان اللہ عنہم تشریف فرما تھے، لہذا ثابت ہوا کہ میت کی تجہیز و تدفین میں جلدی کرنا چاہیے۔ نمبر 3، اگر کوئی مہمان آ جائے تو اس کی مہمان نوازی میں جلدی کرنی چاہیے، ایسا نہ ہو کہ وہ کافی دیر تلک بیٹھا رہے اور میزبان کو اس کی مہمان نوازی کی کچھ فکر نہ ہو۔ نمبر 4، اگر کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو جتنی جلدی ممکن ہو سکے اس گناہ سے بارگاہ الہی میں توبہ و استغفار کر کے اپنے دامن کو پاک صاف کر لینا چاہیے۔ نمبر 5، جب لڑکی جوان ہو جائے تو جتنی جلدی ممکن ہو اس کے لیے اچھا رشتہ تلاش کر کے اس کی شادی کر دی جائے۔ یاد رہے کہ اچھا رشتہ تلاش کیا جائے، اور جب تک اچھا رشتہ نہ ملے تب تک رکے رہیں، لیکن جلد بازی میں کسی بدکار یا گناہوں میں مبتلا انسان سے ہرگز رشتہ طے نہ کریں، لیکن یوں ہی اچھا رشتہ مل جائے تو ہرگز تاخیر مت کریں اور جلد از جلد نکاح اور رخصتی کر دی جائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں نیکی کی باتوں کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔